वेलकम बैक। फैसलाबाद की केमिकल फैक्ट्री में बॉयलर फटने से 17 अफराद जाँ बहक हो गए, कई जख्मी हैं। धमाके से फैक्ट्री में आग लग गई, फैक्ट्री और करीबी मकानात की छतें भी गिर गईं। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक धमाका गैस लीकेज की वजह। मकान की छतें गिर गईं, दरो दीवार हिल गए। फैसलाबाद की फैक्ट्री में दहकते शोले तबाही की दास्तान रकम कर गए। फैसलाबाद की केमिकल फैक्ट्री में बॉयलर फटने से जोरदार धमाका हुआ, आसपास के मकान भी हिल गए, छतें गिर गईं। तकरीबन 7 और 8 घर हैं, उनको नुकसान पहुंचा है। तमिया रक्शे वाला, उनकी वालदा, वालद, बीवी उनकी, बच्चे उनके 2, भाई उनका बड़ा, ठीक है, उनकी डेथ हो गई। मकान की जो छत है ना वो गिर के नीचे, उसके साथ वाला घर है उनकी भी छत गिर गई है। स्टार्टिंग में एक जो है वो इंजर्ड जो था उसको अलाइड हॉस्पिटल कन्वर्ट किया, उसकी भी फ्रैक्चर हो गई थी। कोई गालबन ग्लू की फैक्ट्री बताई जाती है, ग्लू के साथ कोई केमिकल डाइज भी इंक्लूडेड थे। मैं यहाँ पे पहुँचा हूँ तो तब तो बिल्कुल भी वो देखने के काबिल नहीं थे। डिप्टी कमिश्नर का कहना है जाबहक अफराद में बच्चे, खवातीन, बुजुर्ग और फैक्ट्री मुलाजिम शामिल हैं। इब्तिदाई मालूमात के मुताबिक धमाका गैस लीकेज से हुआ। इंडस्ट्रियल यूनिट्स के साथ साथ फिर लोगों ने अपनी रिहाइशें भी बनाई हुई हैं। 25-30 साल पुरानी एक फैक्ट्री है, इसमें गैस लीकेज की वजह से ब्लास्ट हुआ है। 12 डेड बॉडीज अभी तक हम निकाल चुके हैं। 6 इंजर्ड जो है उनको शिफ्ट किया हमने हॉस्पिटल के अंदर। लेडीज भी हैं, बच्चे भी हैं, उनकी डेथ्स हुई है। मालिक है उसको तो अब मजीद उसके पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन करेगी। डिप्टी कमिश्नर नदीम नासिर ने बताया 25 साल पुरानी फैक्ट्री के मालिक को भी शामिल तफ्तीश किया जाएगा। रेस्क्यू टीमें मौके पर मौजूद है, मलबा हटाने का काम भी जारी है। फैसलाबाद के इलाके मलिकपुर में फैक्ट्री में धमाके के बाद मुल्हिका घरों और फैक्ट्रियों के मलबे पर सर्च ऑपरेशन जारी है। मजीद जानते हैं वहां मौजूद कमर जमान से। जी कमर। जी बिल्कुल, रेस्क्यू 1112 की 20 से ज़ायद टीमों ने इस ऑपरेशन में शिरकत की थी। रिलीफ और उसके बाद अब जो है वो हॉस्पिटल मुंतकिल करने के बाद अब वहाँ पर सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है मलबे का। जो 4 फैक्ट्रियाँ हैं इसी गली में मेरे अकम में, जबकि इन फैक्ट्रियों के अकम में जो 9 से 10 घर जो मुतासर हुए हैं उन घरों में भी जो छतें गिरी हैं, दीवारें गिरी हैं, वहाँ पर भी सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है। मजमूई तौर पर अगर बात की जाए मुतासरीन की तो इसमें 6 घराने जो हैं वो मुतासर हुए हैं, जिनमें एक घर की फाखरा बीबी, उसकी 2 बेटियाँ और एक बेटा जाँ बहक हुआ है, जबकि बाप बेटा इरफान और उसका बेटा रिहान, जबकि एक ही ख़ानदान के 4 अफराद जिनमें आशिक हुसैन और उसके 3 बेटे जाँ बहक हुए हैं। जबकि एम्ब्रॉयडरी फैक्ट्री जो मुल्हिका थी इस मुतासरा फैक्ट्री के, वहाँ काम करने वाले 2 भाई वकास अली और उसका भाई साइम अली जाँ बहक हुए हैं। जबकि इस फैक्ट्री के बैक साइड पे जो घर था वहाँ 62 साल मोहम्मद शफीक और उसकी अहलिया मकसूदा भी जाँ बहक हुए, जबकि उसी साथ वाले घर में मौजूद 10 साल मोहम्मद अहमद और उसका 4 साल भाई अजान फौत हुए, जबकि एक फैक्ट्री वर्कर फजल भी जो है वो जाँ बहक हुआ है। इस वक्त जो मजमूई तौर पर जो ज़ख्मी जो हैं उनकी तादाद 10 बताई जा रही है, जिन्हें अलाइड अस्पताल 1 में ज़ेरे इलाज हैं, तिब्बी इमदाद दी जा रही है, जिनमें से 4 को जो है वो बर्न यूनिट मुंतकिल किया गया है। उनकी हालत झुलसने की वजह से ज़्यादा तशवीशनाक थी। जुमे की छुट्टी की वजह से, चूँकि इन फैक्ट्रियों में छुट्टी भी थी और बाद फैक्ट्रियों में अमला जो कम था, इस वजह से जो है वो हलाकतें कम हुई हैं। अगर ये वर्किंग डे में, रूटीन के दिनों में खुदा न खास्ता ये सानहा पेश आता तो मवात में इजाफा भी हो सकता था। इस वक्त रेस्क्यू की टीमें, ज़िले इंतज़ामिया और दीगर जो फलाही इदारे हैं उनके रज़ाकार इन तमाम फैक्ट्रियों में और मुल्हिका जो घर तबाह हुए हैं वहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन, सर्च ऑपरेशन कर रहे हैं कि मलबे के नीचे से शायद कोई और ज़ख्मी या कोई डेड बॉडी मिल सके। जी कमर जमान अपडेट करे थे, शुक्रिया। बन्नू में अमन कमेटी के दफ्तर पर दहशत गर्दों के हमले में 7 अफराद जाँ बहक हो गए, 2 जख्मी हैं। पुलिस के मुताबिक मुसल्लह दहशत गर्दों ने बन्नू के थाना हुवैद की हदूद में अमन कमेटी के सरबराह कारी अब्दुल जलील के दफ्तर को निशाना बनाया। वाक़े के बाद दहशत गर्द फरार हो गए। वाक़या बन्नू के थाने हुवैद की हदूद डरेज में पेश आया। जाँ बहक और ज़ख्मी होने वालों को डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। इलाके में हालात हैं, बताया जा रहा है जाँ बहक होने वालों में अमन कमेटी के सरबराह अब्दुल जलील के कज़न भी शामिल हैं। पुलिस ने वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी। बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ आइनी अदालत की अव्वलीन तरजीह है। आइन की तशरीह शफाफियत, आज़ादी और दियानत से की जाएगी। वफाकी आइनी अदालत के क़याम के बाद चीफ जस्टिस आइनी अदालत अमीनुद्दीन खान ने अपने पहले पैगाम में कहा है कि इस अदालत का क़याम हमारी कौमी आइनी जद्दोजहद में एक अहम संग मील है। ये रियासत पाकिस्तान के कानून की हुक्मरानी और आइन के देरपा वादे से हमारी इज्तिमाई वाबस्तगी की तजदीद करता है। इस अदालत को एक नहायत अहम और नाजुक फरीज़ा सौंपा गया है। इसका किरदार सिर्फ
قضائی نہیں بلکہ ایک مقدس امانت ہے جو شہریوں کی زندگیوں، آزادیوں اور امنگوں پر براہ راست اثر انداز ہوتی ہے۔ اپنے ادارہ جاتی سفر کے آغاز پر ہمارا عزم ہے ایک ایسا عدالتی فورم قائم کیا جائے جو دیانت اور غیر جانبداری کی اعلیٰ مثال ہو۔ چیف جسٹس نے کہا، ہمارے سامنے آنے والا ہر معاملہ آئین کی بالادستی، عدالتی وقار کے ساتھ غیر معمولی احتیاط اور منصفانہ انداز میں نمٹایا جائے گا۔ اپنے لیے اعزاز سمجھتا ہوں کہ مجھے اس ادارے کی بنیادوں کی تشکیل میں حصہ ڈالنے کا موقع ملا۔ خواہش ہے وفاقی آئینی عدالت آئینی بالادستی کی محافظ اور آنے والی نسلوں کے لیے مضبوط علامت بن کر قائم رہے۔ اللہ ہمیں دانش، انکسار اور آئین سے غیر متزلزل وابستگی کے ساتھ فرائض ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وفاقی آئینی عدالت میں سائلین کے لیے انفارمیشن اور آئینی ڈیسک قائم کر دی گئی۔ اپڈیٹ کریں گے اس حوالے سے ہمیں راجہ محسن اجاز بتائے گا۔ کی آئینی عدالت کی جانب سے ایک تو سائلین کے لیے ڈیسک قائم کیا گیا ہے، انفارمیشن ڈیسک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آئینی ڈیسک بھی قائم کر دیا گیا ہے، اور اس ڈیسک کا جو باقاعدہ افتتاح ہے وہ چیف جسٹس وفاقی آئینی عدالت جسٹس امین الدین خان کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ وفاقی آئینی عدالت کی ویب سائٹ بھی جاری کر اس کی پروفائل موجود ہیں، جبکہ چیف جسٹس جو پیغام ہے آئینی عدالت کے قیام کے حوالے سے وہ بھی اس میں موجود ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آئینی عدالت کا ایک نیا لوگو بھی جاری کیا گیا ہے، اور اس آئینی جو نیا لوگو جاری کیا گیا ہے آئینی عدالت کا، اس میں قرآن پاک کی آیت بھی موجود ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وفاقی آئینی عدالت میں آج پہلی درخواست بھی دائر کر دی گئی ہے، اور یہ درخواست جو ہے وہ رجسٹرار وفاقی آئینی عدالت حفیظ اللہ خان نے وصول کی ہے۔ اس موقع پر وفاقی آئینی عدالت کے جج جسٹس علی باقر نجفی بھی ان کے ساتھ موجود تھے۔ یہ جو درخواست ہے یہ سندھ پولیس کی ہیرسمنٹ کے تدارک کے حوالے سے ہے، اور یہ بنیادی انسانی حقوق سے متعلق درخواست ہے جس میں یہ استدعا کی گئی ہے کہ بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ کیا جائے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے بیان پر الیکشن کمیشن کا اجلاس کچھ دیر میں ہوگا۔ الیکشن کمیشن نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی اور پی ٹی آئی امیدوار کو بھی آج طلب کیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے حویلیاں جلسے میں وزیر اعلیٰ کے بیان کو دھمکی آمیز قرار دیا۔ الیکشن کمیشن نے کہا، وزیر اعلیٰ نے انتخابی عملے، انتظامیہ اور پولیس کو دھمکایا۔ جلسے میں اسٹیج پر ایک مفرور مجرم بھی موجود رہا جو باعث تشویش ہے۔ بیان سے ضمنی الیکشن کا پرامن انعقاد خطرے میں ہے، ووٹرز کی زندگیوں کو بھی خطرہ ہے، اس لیے سہیل آفریدی اور امیدوار شہرناز عمر ایوب وضاحت کے لیے حاضر ہوں۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات کے پی شفیع جان کہتے ہیں، وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے ایبٹ آباد جلسے میں کسی کو دھمکی نہیں دی۔ سہیل آفریدی نے الیکشن میں مداخلت کے معاملے پر آئینی و قانونی تناظر میں بات کی تھی۔ تحریک انصاف جمہوری جماعت ہے جو آئینی و قانون کی بالادستی پر یقین رکھتی ہے۔ شفیع جان نے کہا، سہیل آفریدی کو الیکشن کمیشن کے نوٹس پر قانونی ٹیم سے مشاورت کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے الیکشن میں مسلم لیگ نون کو بھی لیول پلینگ فیلڈ دی گئی۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد ساتھ رہے گا۔ ویلکم بیک۔ الیکشن کمیشن نے این اے 185 ڈی جی خان میں وزراء کی موجودگی سے متعلق خبر کا نوٹس لے لیا۔ الیکشن کمیشن نے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر معاون خصوصی حذیفہ رحمان اور وفاقی وزیر اویس لغاری کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 21 نومبر کو وضاحت پیش کرنے کی ہدایت کی۔ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر کا کہنا ہے کہ کسی وزیر یا مشیر کو انتخابی مہم چلانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر فوری ایکشن لیا جائے گا۔ حلقے میں انتخابی ضابطہ اخلاق پر مکمل عمل درآمد جاری ہے۔ این ایچ 96 فیصل آباد کے ضمنی انتخاب، الیکشن کمیشن نے ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری اور نون لیگ کے امیدوار بلال چودھری کو 24 نومبر کو طلب کر لیا۔ الیکشن کمیشن نے ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ افسر کی رپورٹ پر نوٹس جاری کیا۔ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ افسر نے کارنر میٹنگ میں شرکت پر وزیر مملکت اور امیدوار پر 50,000 روپے جرمانہ بھی عائد کیا تھا۔ جماعت اسلامی کا بدل دو نظام 3 روزہ اجتماع آج سے مینار پاکستان کے سبزہ زار میں شروع ہو رہا ہے۔ الماس خان ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے۔ الماس بتائیے گا۔
یہاں پہ مینار پاکستان کے سبزہ زار پر لاہور میں آج جماعت اسلامی پاکستان کا 3 روزہ اجتماع عام ابھی کچھ دیر میں ہی شروع ہونا چاہتا ہے. یہاں پہ ایک اس سے قبل نماز جمعہ کا اہتمام کیا گیا ہے اور بتایا یہ گیا ہے کہ نماز جمعہ کے خطبے کے ساتھ ہی 3 روزہ جو اجتماع ہے, اجتماع عام, وہ اس کا آغاز ہو جائے گا. 2 بجے تک یہ نماز ادا کی جائے گی اور اس کے بعد 1 گھنٹے کا وقفہ کیا جائے گا, جس کے بعد 3 بجے باقاعدہ طور پر بدل دو نظام کے نام سے اجتماع عام کا 3 روزہ اجتماع عام کا آغاز ہو جائے گا. اور اس کے لیے لاہور میں بڑی ریل پہل ہم صبح سے ہی دیکھ رہے ہیں. اور یہاں پہ جو مینار پاکستان کا سبزہ زار ہے, یہاں پہ بھی ایک بہت بڑی تعداد جماعت اسلامی کے ورکرز کی اور ان کے عہدیداروں کی وہ بہت بڑی تعداد موجود ہے. ان کے مطابق یہاں پہ ہم نے جب ان سے پوچھا تو بتایا گیا کہ گلگت بلتستان, آزاد کشمیر سمیت 4 صوبوں سے جماعت اسلامی کے ورکرز یہاں پہ پہنچ رہے ہیں اور کچھ پہنچ بھی چکے ہیں. ٹھیک ہے, اجتماع کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں. بہت شکریہ الماس خان اپڈیٹ کرنے کے لیے. پاکستان اور سلوینیا نے 2 طرفہ سیاسی مشاورت سے متعلق ایک مفاہمت نامے پر دستخط کر دیے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی برسلز میں جمہوریہ سلوینیا کی ہم منصب سے ملاقات ہوئی ہے. 2 طرفہ تعلقات اور یورپی یونین کے وسیع تر فریم ورک کے اندر تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا. دونوں ممالک میں باہمی دلچسپی کے شعبوں میں تعاون بڑھانے کے عزم کا بھی اظہار کیا گیا. دونوں وزرائے خارجہ تجارتی اور اقتصادی تعاون بڑھانے پر زور دیا. علاقائی اور بین الاقوامی سلامتی سے متعلق پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا اور امن و استحکام کے فروغ کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا. ملاقات کے اختتام پر 2 طرفہ سیاسی مشاورت سے متعلق مفاہمت نامے پر دستخط کیے گئے. IMF کی شرائط پر عمل درآمد کے معاملے پر NFC کا اجلاس 4 دسمبر کو طلب کر لیا گیا ہے. ذرائع کے مطابق IMF نے NFC ایوارڈ میں تبدیلی کی تجویز پیش کی تھی. اجلاس میں وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سمیت 4 صوبائی وزرائے خزانہ شریک ہوں گے. 4 صوبوں سے NFC کے ممبران بھی اجلاس میں شرکت کریں گے. نئے قومی مالیاتی ایوارڈ کے لیے کمیشن کی تجاویز پر IMF بھی آن بورڈ ہوگا. نئے ایوارڈ کے لیے بار بار اجلاس ہو تو تقریباً 6 سے 8 ماہ تک کا وقت درکار ہوگا. اس سے قبل بھی سیلاب کے باعث صوبوں کی درخواست پر پہلا اجلاس مؤخر ہوا تھا. وفاقی آئینی عدالت میں ریلوے اراضی پر تجاوزات سے متعلق کیس کی سماعت. عدالت نے ریلوے اراضی پر تجاوزات اور قبضے کی رپورٹ طلب کر لی. عدالت نے کہا ریلوے نے ملکیتی زمین کی واپسی کے لیے کیا اقدامات اٹھائے, تجاوزات اور قبضے کے ذمہ داران آفیشل کے خلاف ریلوے نے کیا کارروائی کی, قبضہ اور تجاوزات کو روکنے والا کوئی ہے یا نہیں. ریلوے کے بہترین کلب اور اسپتال تھے, وہ بھی ختم ہو گئے. ریلوے کی زمین پر گچی آبادیاں انڈسٹری اور گوٹ بن گئے ہیں. ریلوے کے افسران ایئر کنڈیشن کمروں میں بیٹھے رہتے ہیں. افسران AC روم میں بیٹھیں گے تو زمینوں پر قبضہ ہی ہوگا. تجاوزات بن رہی تھیں, قبضہ ہو رہا تھا تو ریلوے آنکھیں بند کر کے بیٹھا تھا. زمین کی واگزاری کے لیے کس نے ریلوے کے ہاتھ نہیں باندھ رکھے ہیں. ملک میں اسکول کے لوگو والی نوٹ بکس, ورک بکس اور یونیفارم کی مشروط فروخت پر مسابقتی کمیشن نے 17 بڑے نجی اسکول سسٹمز کو شو کاز نوٹس جاری کر دیے. اسکولوں کو 14 روز میں تحریری جواب جمع کرانے کی ہدایت کر دی. مسابقتی کمیشن 7.5 کروڑ روپے تک جرمانہ عائد کر سکتا ہے. مسابقتی کمیشن انکوائری رپورٹ کے مطابق نجی اسکولوں پر اجارہ داری کے غلط استعمال کا الزام ہے. طلباء کو مہنگی لوگو والی نوٹ بکس اور یونیفارمز خریدنے پر مجبور کیا جاتا ہے. مشروط فروخت ٹائپنگ کمپٹیشن ایکٹ کی خلاف ورزی ہے. لوگو والی کاپیاں مارکیٹ سے 280% تک مہنگی پائی گئیں. والدین کی تحریری شکایات پر کمیشن نے ایکشن لیا. گائیڈ لائنز کے نام پر مہنگی پروڈکٹس کی لازمی خریداری مسلط کی جاتی ہے. والدین سستے متبادل بازار سے نہیں خرید سکتے. نئے ایڈمیشن کے اخراجات اور سفری مشکلات پر اسکول تبدیل نہیں کیا جا سکتا. طلباء یرغمال صارفین بن جاتے ہیں. اسکول انتظامیہ اپنی مارکیٹ پاور کا غلط استعمال کرتی ہے. آئندہ 3 سال میں 30 لاکھ بچوں کو اسکولوں میں لانا ہدف ہے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی تقریب سے خطاب میں کہا, ملک بھر میں 2 کروڑ 60 لاکھ بچے اسکولوں سے باہر ہیں. سندھ میں 70 لاکھ بچے اسکول نہیں جاتے. اسکول سے باہر بچوں کو اسکولوں میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں.
60 लाख बच्चे आर आउट ऑफ स्कूल इन पाकिस्तान। अगले 10 साल में ये 5 करोड़ तक जा सकते हैं। एक्चुअली एम्बैरेस्ड अबाउट इट कि हमारे अपने सूबे में 70 लाख के करीब बच्चे आउट ऑफ स्कूल हैं। जो इम्पैक्ट हो रहा है पूरे मुल्क पे, पावर्टी बढ़ रही है, बिजनेसेस की रेवेन्यूज प्रॉफिटेबिलिटी वो खत्म हो रही है, हमारी गवर्नमेंट के जो भी स्टेप्स है उनका इम्पैक्ट बिल्कुल नहीं हो रहा है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान इस वक्त 4 में से चौथे नंबर पे, चाहे लिटरेसी हो चाहे लाइफ एक्सपेक्टेंसी हो। हम इतने बुरे नहीं थे। वी ऑल आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस। हम लोग इस पे उस तरीके से काम नहीं कर सके। हमारा टारगेट है अगले 3 से 5 साल में 20 लाख बच्चे हम जो आउट ऑफ स्कूल है उनको ले जाए। इसको एक इमरजेंसी समझ के काम करना है। मुझे क्रिटिसाइज भी कर सकता है और करना चाहिए। वे हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि जी इट्स द गवर्नमेंट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी मेक श्योर दैट ऑल स्कूल गोइंग चिल्ड्रन मेन आर एजुकेटेड। लाहौर हाई कोर्ट ने आलूदगी की वजह बनने वालों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे दिया। अदालत ने वासा से वाटर मीटर्स की तनसीब की रिपोर्ट भी तलब कर ली। अदालत ने मुख्तलिफ इलाकों में लगाए गए मेवाके जंगलात की रिपोर्ट तलब कर ली। अदालत ने कहा एयर क्वालिटी इंडेक्स धुआं देने वाली गाड़ियों की वजह से ज़्यादा है। जस्टिस शाहिद करीम ने कहा शहर में बेतहाशा कंस्ट्रक्शन हो रही है जिससे आलूदगी फैल रही है। रेस्टोरेंट्स के रात गए तक खुले रहने की शिकायत हैं। समाअत 28 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई। अमरीकी कानून साज भी वज़ीर आला मरियम नवाज की लीडरशिप के मुअत्तरिफ हैं। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने कहा अमरीकी कांग्रेस का मरियम नवाज को लिखा गया ख़त हौसला अफजा और काबिल सताइश है। कांग्रेस ने मरियम नवाज के ईंटों के भट्टों और भट्टा मजदूरी से मुतालिक इक़दामात को सराहा। अमरीकी कांग्रेस ने माहौलियात और जबरी मुशक्क़त के खात्मे के इक़दामात को काबिल तारीफ़ करार दिया। अमरीकी कानून साजों ने कहा मरियम नवाज के इक़दामात अमरीकी कंपनीज़ के लिए सरमायाकारी का पुरकशिश मौका है। कांग्रेस ने एतराफ़ किया कि मरियम नवाज भट्टों से जबरी मुशक्क़त ख़त्म करके बैनुल अक़वामी ज़िम्मेदारी पूरी कर रही हैं। अमेरिका की मजहबी आज़ादी से मुतालिक रिपोर्ट ने भारत में तासुब का पोल खोल दिया। अमेरिकी रिपोर्ट में भारत को मजहबी तासुब और संगीन मजहबी खिलाफ वर्जियों पर खुसूसी तशवीश का हामिल मुल्क करार देने की सिफारिश की गई है। खबर देंगे आपको रहीम यार खान में मुस्लिम चौक के करीब ऑयल टैंकर में आग लगने से 2 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। वाक़या वर्कशॉप में ऑयल टैंकर की मरम्मत और वेल्डिंग के दौरान पेश आया। तफसील जानते हैं बिलाल हबीब से। जी बिलाल। ये रहीम यार खान में कौमी शाहराह पर मुस्लिम चौक के करीब ऑयल टैंकर में आतिश ज़दगी से 2 अफराद झुलस कर जाँ बहक हो गए हैं। रेस्क्यू के मुताबिक हादसा वर्कशॉप में ऑयल टैंकर की मरम्मत के दौरान हिफाजती इंतजामात मुकम्मल किए बगैर वेल्डिंग करते हुए पेश आया है। वेल्डिंग के दौरान चिंगारी उठने से ऑयल टैंकर को आग लगी जिसकी जद में आकर 2 अफराद जो वर्कशॉप मैकेनिक थे झुलस के जाँ बहक हो गए हैं। जी बिलाल हबीब अपडेट करे थे, शुक्रिया। कराची की गार्डन पुलिस के हाथों मुबैना मुकाबले में जख्मी हालत में गिरफ्तार 2 मुलजमान का ताल्लुक बैन सूबाई डकैत गिरोह से है। नज़ीर शाह मजीद हमें इस हवाले से अपडेट करेंगे। नज़ीर बताएगा। देखिए गार्डन पुलिस के हाथों मुबैना मुकाबले में जख्मी मुलजमान की गिरफ्तारी का मामला है और पुलिस का ये कहना है कि दोनों मुलजमान का ताल्लुक बैनुल सूबाई स्नैचर गिरोह से निकला है। एसएसपी सिटी आरिफ अजीज के मुताबिक गिरफ्तार मुलजमान में आबिद अब्बास और मीर कामरान सैदानी शामिल हैं जो एक खातून समेत 5 मुलजमान पर यह गिरोह मुश्तमिल है जो बैंक से रकम लेकर निकलने वाले शहरियों से लूटमार करता था। इन गिरफ्तार मुलजमान की वारदात करते वक्त की सीसीटीवी फुटेज भी सामने आई है। इन मुलजमान ने 5 रोज कबल एक मोबाइल मार्केट के ताजिर से डकैती की थी। मुलजमान बैंक से रकम लेकर निकलने वाले सैकड़ों शहरियों को अब तक लूट चुके हैं और पंजाब में भी दर्जनों वारदातें कर चुके हैं। इस गिरोह में जो खातून शामिल है वो पहले बैंक जाकर रैकी करती है और जब शहरी निकलते हैं उससे लिफ्ट मांगकर अपने साथियों के पीछे बुला लेती है और सुनसान जगह पर वो इससे लूटमार करते थे। इन मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके अब मजीद कानूनी कार्रवाई का अमल जारी है। बहुत शुक्रिया नज़ीर शाह। पीआईए का फ्लाइट पर्सर आसिफ अंजुम कनाडा में मुबैना तौर पर लापता हो गया। तफसील जानते हैं डिप्टी ब्यूरो चीफ कराची मोहम्मद सलाहुद्दीन से। जी सलाहुद्दीन। देखिए बिल्कुल ये पीआईए के सीनियर फ्लाइट स्टूवर्ड हैं आसिफ नजम जिन्होंने लाहौर से टोरंटो की फ्लाइट से कनाडा पहुंचे थे और जबकि इन्हें 19 नवंबर को वापस टोरंटो से लाहौर आना था। कि लाहौर आने वाली परवाज थी इस पर इन्होंने रिपोर्ट नहीं किया था। जबकि पीआईए तर्जमान के मुताबिक राब्ता करने पर इनकी तबीयत की नासाजी का उज़्र पेश किया गया। मामले की जांच की जा रही है। गैर कानूनी तौर पर गायब होने की सूरत में फजाई मेजबान के खिलाफ महकमाना कार्रवाई का भी आगाज किया जाएगा, ये कहना है तर्जुमान पीआईए का। जी मोहम्मद सलाहुद्दीन अपडेट करे थे, शुक्रिया। मजीद खबरें ब्रेक के बाद साथ रहिए।
दुबई एयर शो में जदीद एविएशन टेक्नोलॉजी मरकज़ निगाह रही। रूस ने जदीद अपग्रेडेड ड्रोन नुमाइश के लिए पेश किया। रूसी पवेलियन में सजे हाईटेक ड्रोन्स के मॉडल्स ने लोगों की तवज्जो खींच ली। रूस ने एयर शो में जदीद तरीन तैयारों और असलहे के 900 से ज़ायद मॉडल्स दिखाकर सबकी तवज्जो हासिल कर ली। अब तक के लिए देखते रहें RY न्यूज़।